रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सोशल मीडिया इस वक्त जो है ना वो इतनी कोई बर्बादियों की तरफ है। यहाँ पे औरतों की इज्जत और आबरू की जो है ना वो धज्जियाँ बिखेर दी जाती है। किस लिए? सिर्फ व्यूज़ के लिए, सिर्फ अपने कंटेंट के लिए। यहाँ ये नहीं सोचा जाता कि ये जिसके बारे में हम ये फेक न्यूज़ या असल न्यूज़ कुछ भी चला रहे हैं, इसको हम किस तरह से मिटाएंगे। क्योंकि ये एक ऐसी आग है कि जब यहाँ पर कोई चीज़ अपलोड होती है या कुछ भी डाला जाता है, कोई भी कंटेंट, तो वो इस तरह वायरल होता है, फिर आप इसे कहाँ कहाँ से रिमूव करेंगे। जी, हमारी एक बाहिजाब लड़की फातिमा जाफरी, जो कि पहले बहुत मशहूर टिकटॉकर थी, फिर वो यूट्यूब पर आई, इंस्टाग्राम पर आई और उन्होंने बड़ी मेहनत से अपना नाम बनाया। मुझे खुद फातिमा जाफरी इसलिए पर्सनली पसंद है क्योंकि एक तो वो हिजाब के अंदर रहकर अपने आप से ही उसने एक काम शुरू किया। कोई बड़ी नामी ग्रामी उसकी फैमिली नहीं थी। एक हमारी तरह के मिडिल क्लास ख़ानदान से या मिडिल क्लास फैमिली से उठ के उसने अपना नाम बनाया। अपनी मेहनत से, अपने स्ट्रगल से उसने एक पाकिस्तान में अपना मुकाम बनाया। लोग उसको जानते हैं कि वो हिजाब में रह के बड़ा कंटेंट करती है। कुछ चीज़ों के ऊपर पॉइंट आउट किया जाए तो वो एक तरफ, मगर बाकी लिहाज से उसका ये कि हिजाब के अंदर रह के काम करना ये एक अच्छी चीज़ है। अच्छा जी, हुआ ये कि रिसेंटली फातिमा जाफरी की कुछ वीडियोस काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई। वो इस वजह से क्योंकि उसका कुछ निकाह किया गया। उन्होंने शब्बर जो कि वो भी एक टिकटॉकर हैं फेमस, उनसे उनका निकाह हुआ। उसकी वीडियोस वायरल हुई हैं, उम्रे पर भी गई। उसके बाद रिसेंटली अभी वो बीमार थी, उनका अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ। अल्लाह उनको सेहतियाबी अता करे। जब वो बीमार थी और उनका ऑपरेशन हो रहा था, उस दौरान उनके हवाले से कुछ इतनी बुरी न्यूज़ आई जिसको सुनने के बाद मैं खुद शॉक हो गई कि ये किस किस्म की वीडियोस हैं, किस किस्म के थंबनेल हैं जो कि लोग शो करा रहे हैं। और इंसान बिल्कुल क्लिक करने पे मजबूर हो जाता है इस तरह की चीज़ों को। फातिमा जाफरी के हवाले से एक वीडियो क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है और कुछ ख़ास किस्म का टोला वो जो है वो इस पर वीडियो बना रहा है और वो बताता है कि ये फातिमा जाफरी है जिसकी वीडियो लीक हो गई है और बड़ी कुछ अजीब सी हरकतें कर रही हैं, अजीब सी हालत में है। तो जिससे भी देखिए वीडियो, उन्होंने जब भी ये वीडियो खोली तो अंदर बहुत सारे लोगों ने मुझे भी ये वीडियो सेंड की, मुझ तक भी ये लिंक्स आए और ये पिक्चर्स पहुंची और कहा कि क्या वाकई ये फातिमा जाफरी है। और क्योंकि अहले तशी ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ है और जिस घर की ये बहू बनी है वो अहले सादात में से हैं, सादात फैमिली की बहू बनने लगी हैं। और उस मौके पर कुछ लोगों ने कहा कि किस किस्म की तस्वीर और वीडियोस अपलोड हो गई हैं, किस किस्म की चीज़ें हो रही हैं, क्या फातिमा जाफरी की भी वीडियो लीक हो चुकी है। तो अस्तगफिरुल्लाह, मैं क्या कहूँ, जब भी मैंने वो वीडियो खोली, वो तस्वीर देखी तो कत्तन फातिमा जाफरी नहीं है, ठीक है। और अगर अल्लाह ना करे किसी की बहू बेटी की तस्वीर या वीडियोस आ जाती, क्योंकि अक्सर लोग मोबाइल के अंदर कुछ भी वीडियो बना लेते हैं, फिर उसके बाद ये वीडियो वायरल करने वाले लोगों को अल्लाह रसूल का खौफ नहीं है क्या? इनके अपने घरों में बेटियां, बहन बेटियां नहीं, क्या ये लोग ये नहीं सोचते कि इनको भी मरना है, अल्लाह को जवाब देना है? आमिर लियाकत इसी तरह मर गए। कितने लोग, राबी पीरज़ादा जो है वो गुमनामी की ज़िंदगी गुजार रही हैं। कितने लोग हैं जो कि इस तरह से हो जाते हैं जो कि फ़ेक है। अच्छा, एक होता है रियल और एक होता है फेक। रियल और फेक में आप फ़र्क कीजिए। फेक भी चीज़ आती है तो आपके इर्द गिर्द सारे तो मोहब्बत करने वाले लोग नहीं होते, बहुत से नेगेटिव लोग होते हैं, इसका गलत इस्तेमाल करते हैं। तो सोशल मीडिया पर इस वक्त जो लोग ये वीडियो बना रहे हैं धड़ाधड़ और इस कंटेंट को फातिमा जाफरी का नाम दे रहे हैं, इस वीडियो को, इस तस्वीर को, उनके लिए मैंने वीडियो बनाई है। और ख़ास तौर पर आज मैं ये वीडियो बना रही हूँ और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें उन लोगों तक जो कि सवाल पूछते क्या ये फातिमा जाफरी, तो कत्तन ये फातिमा जाफरी नहीं है। ये पता नहीं किसकी तस्वीर और किसकी जो ये लड़की है बेहिजाब किस्म की, कहीं से भी इसकी मुमासलियत जो है वो फातिमा जाफरी से नहीं होती। तो खुदारा इस वीडियो को बनाना छोड़ दें, इसका थंबनेल लगाना छोड़ दें, अल्लाह का खौफ करें। ये किसी घर की नामूस है, इज़्ज़त और आबरू है। भले आप सोशल मीडिया पे है नहीं, किसी की भी वीडियो आपकी मिल जाती है, आप लोग उसको पता नहीं किस किस्म की चीज़ें बना के जो अपलोड कर देते हैं और व्यूज़ ले रहे होते हैं। इस तरह का पैसा क्या आपको जायज़ है? क्या हलाल होगा ये पैसा जो आप खा रहे हैं, जो कि आप किसी की नामूस को बदनाम करके कर रहे हैं? कभी कभी ऐसा होता है कि गलती से या किसी भी तरीके से कुछ तस्वीर, कुछ वीडियोस लोग किसी न किसी तरीके से ले के जो है वो कर देते हैं, अपलोड कर देते हैं दोस्तियों में, लड़कियों में। उसके बाद आप उसी को फैमिली के अंदर, अगर आपके देखिए कुछ ऐसी चीज़ें भी हुई हैं कि शादी हो रही होती है, बंद कमरों के अंदर बच्ची अपना फंक्शन कर रही होती है, उसमें कोई भी बैठ के वीडियो क्लिप बनाता है और उसको सोशल मीडिया पर डाल देता है।
کتنی لڑکیاں اس طرح خودکشی کر لیتی، کتنی لوگوں کو گرگو کر دیا جاتا ہے، درگو ہو جاتی ہیں، ماں باپ بھائی قتل کر دیتے ہیں۔ نہ کیا کریں یہ کام، خدا کا واسطہ ہے آپ لوگوں کو، میں آپ کو پھر ایک دفعہ تنبیہ کر رہی ہوں کہ اللہ کے واسطے اگر آپ تک اس طرح کی کوئی چیزیں پہنچ بھی جاتی تو اس کو امانتاً، کہ اللہ نے تو آپ سے پوچھنا ہے نا، اللہ کے ہاں تو آپ نے جواب دینا ہے کہ آپ نے اس لڑکی کی، جس سے آپ نہیں جانتے، آپ کو نہیں پتہ کون ہے کیا ہے، کہاں کہاں معافی مانگنے جائیں گے، روز محشر آپ پھنس جائیں گے۔ آپ اگر مسلمان ہو تو آپ پھنس جائیں گے وہاں پر قبر میں، آپ کس طرح سے اللہ کو جواب دیں گے کہ میں نے فلاں لڑکی کی زندگی برباد کر دی؟ آپ نہیں جانتے، آپ نے تو ایک ویڈیو اپلوڈ کی، 60,000 ویوز آ جائیں گے، 1,00,000 ویوز آ جائیں گے، 2,00,000 ویوز آ جائیں گے، کتنا کما لیں گے اس پہ؟ کتنے ڈالر بن جائیں گے؟ $30، $20۔ مگر اس بچی نے اگر خودکشی کر لی، اس کو قتل کر دی گیا، اس کی زندگی برباد کر دی، اس کو دکھ پہنچا۔ اصل میں ہو کیا رہا ہے نا، سوشل میڈیا سے مدر پدر آزاد ہوا ہے، یہاں پر جس کا جو دل کر رہا ہے وہ کر رہا ہے، کیونکہ پیسہ مل رہا ہے۔ تو لوگ اس طرح کے کانٹینٹ کی تلاش میں ہوتے ہیں کہ کچھ بھی تھمبنیل پہ لگا دیں، لوگوں نے اٹریکٹ ہو کے کھولنا ہی کھولنا ہے۔ اور اس قسم کی چیزیں ہو جانا کہ لیک ویڈیو کے نام پر تو لوگ لازماً ویڈیو کھول کے دیکھتے ہیں کہ بھائی کیا لیک ویڈیو، ہم بھی دیکھ کے اپنی آنکھوں کو تر کر لیں۔ مگر استغفار، اللہ تعالیٰ کی ان چیزوں کو ہم نے بھلا دیا کہ محرم نہ محرم، پردہ نہ پردہ، اور اس طرح کی چیزوں کی۔ دیکھیں میں یہ ویڈیو پھر کہہ رہی ہوں، اویئرنیس کے لیے بنا رہی ہوں، ان لوگوں کو تنبیہ کرنے کے لیے بنا رہی ہوں۔ اگر آپ میں سے بہت سارے لوگ خفا ہو رہے ہیں کہ میں کیوں بنا رہی ہوں، تو میرے خیال میں ایک نیکی کا کام کر رہی ہوں۔ نہ جانے کتنی لڑکیوں کی زندگیاں اس طرح تباہ و برباد ہو جاتی ہیں، فیک ویڈیو، فیک تصاویر لگا کے جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ڈال دی جاتی ہے، کسی کی تصویر لے کے غلط ویب سائٹس کے اوپر غلط جگہ پر ایڈٹ کر کے ڈال دی جاتی ہیں۔ ان بچیوں کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں، ان خاندانوں کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں، لوگ دھبا بنا دیتے ہیں ایسے لوگوں کو۔ یہ میں ان لوگوں کو سمجھا رہی ہوں جو اس قسم کا کانٹینٹ بنا رہے ہیں، اس قسم کی چیزیں وائرل کر رہے ہیں۔ خدا خوفی کر لیں، اللہ کو منہ دینا ہے، اللہ کو جواب دینا ہے، قبر کا تھوڑا لحاظ کر لیں، زندگی بھر اسی دنیا میں نہیں کھانا ہے۔ ایک دن وہ وقت آئے گا کہ ہم نے اپنی قبروں میں بھی جانا ہے، ہم نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے۔ تو یہاں پر کسی کے لیے اچھا کریں گے، اگر آپ کے پاس کوئی ایسی کانٹینٹ آ جاتا ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیجئے، اس کو خدا را ڈیلیٹ کر دیں، نہ کریں آگے ویڈیو بنائیں۔ اس طرح کے کانٹینٹ پہ کبھی ویڈیو نہ بنائیں، فلاں کی ویڈیو لیک ہو گئی ہے، دیکھیں فلاں کی ہوگی، ایسی کر کر کے ہم نے عامر لیاقت کو کھو دیا۔ اسی طرح کر کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں آپ اور میں، جن کو، یہ تو مشہور ایک سیلیبریٹی ہے جس کا یہ حال ہوا، مگر کتنی ہیں جو لوگ اسکرین پر نہیں ہوتے، جن کا سوشل میڈیا سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، ان کی چھپکے سے ویڈیو بنا لی جاتی، بازار میں چلتے ہوئے ویڈیو بنا لیتے ہیں اور اس کے بعد اس کو سوشل میڈیا پر ڈالتے، فلاں لڑکی غلط جگہ پہ جا رہی تھی، غلط جگہ پہ جا رہی تھی۔ استغفر اللہ، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے اس وقت۔ اور یہاں پر جو ایک ٹولہ، خاص قسم کا ٹولہ بیٹھا اور اسی قسم کے گندے تھمبنیل لگا کے، گندے ایڈٹ کر کے چیزیں لگا رہا ہے، اللہ کے واسطے ان کو سمجھا رہی ہوں کہ نہ کریں۔ فاطمہ جعفری ایک باپردہ اچھے خاندان کی لڑکی ہے، بہت اچھی فیملی سے اس کا تعلق، اور جس جگہ شادی ہو کر جا رہی وہ بھی ایک اچھی اور مہذب فیملی، اہل سعادات میں سے ہیں۔ خدا کے واسطے عزتوں کے اوپر رحم کریں، تھوڑی شرم اور تھوڑی حیا کر لیں، نہ کریں اس طرح کے کام کی جس پہ خود بھی شرمندہ ہونا پڑے اور کل کو مکافات عمل میں آپ اپنے خاندان کو اس میں لے آئیں۔ اگر کوئی بات بری لگی ہو تو میں دل سے معافی چاہتی ہوں۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو پلیز ضرور سبسکرائب اور لائک ضرور کر کے جایا کیجیے، اپنا اوپینین کامنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ مجھے دے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔